जनाब इस्तिखारा मरकज़ के साथ एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं और साहबजादा साद अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे रूहानी स्कॉलर हैं जो हमारे तमाम रूहानी मसाइल का हल हमें जो है अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। और साथ साथ एक कॉलर हैं हमारे साथ फ्रीया लाइन पर हैं। नहीं पहले दो के जवाब है वो। और ऐसा है कि कॉल हमारी ब्रेक हो गई है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले दो कॉलर हमारे साथ थे। जैस्मीन थी हमारे साथ और रिजवान की कॉल आई थी। जी हाँ, जैस्मीन के मुतलका आपने तो जो है ना, जैस्मीन के मुतलका ये कोशिश करें कि जैस्मीन बेटी खुद एक तस्बीह वो किया करे, या नासिरो या अल्लाह, या नासिरो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, और आखिर में आमीन कहें। और रिजवान साहब वल एहसान अलैहि उनकी ब्रेक में कॉल आई थी, तो उनके लिए तस्बीह है उनकी कामयाबी के लिए, या फत्ताह हो या अल्लाह। लेकिन मैं क्लियर कर दूं, यहाँ अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, वो या फ़तह पढ़ लेते हैं, फ़तह नहीं, या फत्ताह हो, फे ते अलफ हे, या फत्ताह हो या अल्लाह। 100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ रिजवान साहब पढ़ें। और रिजवान साहब आपकी तो कामयाबी बहुत ही नज़दीक है अल्लाह की रहमत से। बस मुकम्मल यकसुई के साथ एक तस्बीह आज करें, दूसरी कल किसी वक्त कर लीजिएगा। आइंदा जब भी टाइम मिले करते रहें, कामयाबियाँ अब आपको मिलेंगी इंशाअल्लाह। जी इंशाअल्लाह ताला। और एक लाइव कॉलर हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं मोहम्मद से बात कर रही हूँ। मैंने अपने बेटे के बारे में पूछना था। नाम बताइए बेटे का। उमैर। उमैर। और वालिदा का, वालिद साहब का नाम बताइए। सॉरी, खालिद। खालिद। एज क्या है उमैर की? तकरीबन 13.5 साल का। अच्छा जी, क्या पूछेंगी उमैर के बारे में? उसकी सेहत के बारे में पूछना था। उसके ना पूरे बॉडी पे बहुत ज़्यादा दाने निकल आते हैं। काफ़ी ट्रीटमेंट में करवा दी लेकिन फ़र्क नहीं पड़ रहा। चेहरे पे और बैक पे। अच्छा, बहुत ज़्यादा दाने निकल आते हैं, ठीक है। हाँ जी। अच्छा जी, ठीक है। तो डॉक्टर को चेक करवाया, डॉक्टर क्या कहते हैं? डॉक्टर ने आगे रेफर किया हुआ हॉस्पिटल, तो उसके आने काफ़ी ट्रीटमेंट करवाया, एंटीबायोटिक खाई है। चलें, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हम भी प्रोग्राम में इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए आपकी रहनुमाई करेंगे, लेकिन साथ साथ आप डॉक्टर से रब्ता ज़रूर रखिएगा। डॉक्टर के साथ आप रब्ता रखें और हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे। आप टीवी के सामने बैठिए, हम ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। जी आपने मेरी बहन उमैर से कहना है, लाजमी ज़ोर देकर एक तस्बीह उससे करवानी है, या बदीओ या अल्लाह, या बदीओ या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, यानी 100 मरतबा आपने उमैर से ये तस्बीह करवानी है। और कोशिश करें कि जब असर की अजान हो जाए तो उसके बाद, नहीं तो किसी भी वक्त करवा लीजिए, या बदीओ या अल्लाह 100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। इंशाअल्लाह ताला काफ़ी बेहतरी हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। जी इंशाअल्लाह ताला। ये वजीफ़ा जो आपको बताया जाता है इसको आप ज़रूर पढ़ा कीजिए। और मज़ीद मालूमात के लिए टीवी पर हमारे नंबर चल रहे हैं, प्राइवेट नंबर चल रहे हैं। 24 घंटे फ्री हेल्प लाइन है, आप कॉल कर सकते हैं 24 घंटे में किसी भी वक्त और इस्तिखारा करवा सकते हैं, शादी के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं, कुछ फ्यूचर के बारे में जो है वो रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। जिनके यहाँ औलाद नहीं हो रही वो रब्ता कर सकते हैं। इमिग्रेशन का अगर आप लोगों का कोई मसला है तो उस बारे में भी मालूमात हासिल कर सकते हैं। लेकिन साथ साथ अपने डॉक्टर से और सोलिसिटर से रब्ता करना मत भूलिएगा। अपना रब्ता भी रखें और साथ साथ हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह ताला जी, हम इसीलिए बैठे हैं। हाँ जी, और ये फोरम भी इसीलिए सजाया गया है कि आप लोगों की रहनुमाई की जा सके। और सदी बेटा, मेरी हमेशा ये ख्वाहिश होती है कि लोग मुख्तसर तस्बीहात हो ताकि लोग ज़ौक़ और शौक़ के साथ बआसानी कर सकें। लेकिन मैं इनके साथ ये ज़रूर कहूँगा कि इसमें ज़्यादा सूरत और तेज़ी से इनाम हासिल करने के लिए जो लोग बेनमाजी हैं वो नमाज के साथ करें, तो जो कि हम पर फ़र्ज़ है, तो इसमें मज़ीद बेहतरी और आसानी आएगी और कामयाबियाँ तेज़ी से उनकी तरफ लपकेंगी। और यही कामयाबी का राज है। जी देखिए, अल्लाह से मांगना कभी ना छोड़ें, अल्लाह आपको कभी देना नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह से मांगे, अल्लाह से बड़े मान के साथ आप मांगे, यकीन के साथ मांगे। अपनी दुआओं में, जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ, कि यकीन के एलिमेंट को शामिल करें, आपको कामयाबियाँ मिलेंगी इंशाअल्लाह ताला। बल्कि मैंने एक जगह पढ़ा था, बड़ा खूबसूरत लिखा हुआ था कि जब आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो इस यकीन के साथ दुआ कीजिए कि आपकी दुआ कबूल हो गई। जब हम इतने यकीन के साथ कॉल करते हैं, दुआ करते हैं,
तो डेफिनेटली फिर अल्लाह ताला हमारी सुनता भी। और एक कॉलर भी हमारे साथ हैं इस वक्त। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जी रमज़ान बोल रहा हूँ राजकीय से। ठीक है रमज़ान साहब, अपने वालिद साहब का नाम बताइए। मेरे वालिद साहब का नाम सैद मोहम्मद था। ठीक है जी, अपनी एज भी बता दीजिए। मेरी अपनी एज जी जी जाहिर है आपकी 62। 62। जी रमज़ान साहब क्या पूछेंगे? मैं अपने लड़की के बारे में पूछना साहब उनके बारे में। वो शादीशुदा था लेकिन वो दोनों की नचाकी हो गई है तो उसमें मैं कहता हूँ कि किसी तो के उनका नाम बताइए। तो उनका नाम बताइए। उसका नाम आफ्ताब है। और आफ्ताब के वालिद साहब का नाम? रमज़ान। जी रमज़ान है। और आफ्ताब की एज क्या है? उसकी मेरा 32 है। अच्छा जी ठीक है। और इनकी मिसेस का नाम भी बता दीजिए। वो मिसेस का नाम अपनी बहू का नाम बताइए। नाज़मीन अख्तर है। नाज़मीन। और नाज़मीन के वालिद साहब का नाम? अब्दुल खालिद। एज बता दीजिए प्लीज़। उसकी भी तकरीबन 30 साल की मेरा ख्याल होगी। जी 30 साल उसकी एज होगी। और पूछना चाहते हैं कि इनकी शादी के बारे में जानना चाहते हैं कि कुछ लड़ाई झगड़े क्रिएट हो गए हैं? जी लड़ाई झगड़े पड़ गए हैं इन दोनों में? हाँ कोई लड़ाई झगड़े की बात अच्छा ये मुझे बताइए कि इन दोनों में से यानी कि आपके बेटा और बहू दोनों में से कौन ज़्यादा इंटरेस्टेड है मामलात को ठीक करने में? कौन ज़्यादा बेहतर चाहता है? दोनों बराबर ही हैं। मैं किसके बारे में क्या कहूँ। चलिए आप मेरा जवाब सुनिए। चलिए जनाब, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आप टीवी के सामने बैठिए और हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज़। तो रमज़ान साहब आप पहले तो एक छोटी सारी जिम्मेदारी आप पे डाली जा रही है। वो ये है कि आपने ये कुरान पाक में सूरत है सूरह फुरकान, सूरह फुरकान उसकी आयत नंबर 74, ये बड़ी मुख्तसर सी है, इतनी लंबी चौड़ी नहीं। वह यकूलून से शुरू होगी और इमामा पे ख़त्म होगी। सूरह फुरकान आयत नंबर 74, इसकी तिलावत कर लें और याद कर लें और दिन में बार बार पढ़ा करें। और दूसरा आफ्ताब अहमद जो हैं जो और उनकी बहू, इनके लिए सिर्फ मुख्तसर सी तस्बीह है कि ये किसी भी वक्त 24 घंटे में ये किया करें, या वदूद हो या अल्लाह, या वदूद हो या अल्लाह, या वदूद हो या अल्लाह। इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह ताला। और जनाब बड़े खूबसूरत से वज़ाइफ जो हैं आपको बताए जा रहे हैं और साथ साथ हमारे लाइव कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अपने टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए प्लीज़। सलाम जी। जी वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं आफ्ताब बात कर रहा हूँ जी। जी आफ्ताब बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी मैं मैनचेस्टर से। मैनचेस्टर से। जी आफ्ताब साहब क्या पूछेंगे? जी मैं अपने बारे में ऐसा करना चाहता हूँ। जी अपने बारे में अपनी क्या? सेहत के हवाले से। अच्छा ठीक है, सेहत के हवाले से क्या आप बीमार हैं? हाँ पिछले दिनों को डॉक्टर ने कहा था कि वो इधर ही हेपेटाइटिस सी है, तो फिर वो इलाज करवाया था। तो फिर वो 6 मंथ का कोर्स था, तो फिर वो अगेन जो है ना एक्टिव हो गया था। तो फिर उसके बाद उन्होंने कोई मेडिसिन नहीं दी, तो उसके बारे में पता करना था कोई अच्छा सिफारिश ठीक है कोई ठीक है। आफ्ताब साहब अपनी अपने वालिद साहब का नाम बताइए। मोहम्मद खान। और आपकी एज क्या है? मेरी 43 ईयर्स। 43। अच्छा आफ्ताब साहब ऐसा है कि आप अपने डॉक्टर से रब्ता रखिएगा, अपना इलाज जो है वो मज़ीद उसको कंटिन्यू रखें और साथ साथ इंशाल्लाह ताला हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हम टीवी पे ऑन एयर आपको आंसर करते हैं। जी अल्लाह हाफिज़। जी आफ्ताब साहब आपने ना एक तस्बीह है या बाइसो या अल्लाह उसकी करनी है, या बाइसो या अल्लाह अवल आखिर दूध पाक के साथ। और अगर हो सके तो एक अजाफी तस्बीह वो भी कर लीजिएगा, वो इस्तग़फ़ार की ये जो है इस्तग़फ़ार की तस्बीह ये भी ज़रूर साथ करें। लेकिन या बाइसो या अल्लाह 100 मरतबा अवल आखिर दूध पाक और इसी तरह इस्तग़फ़ार की तस्बीह ये करें, इंशाल्लाह आपके लिए आसानी करेंगे। और अगर हो सके तो प्रोग्राम के बाद आप ज़रूर रब्ता कीजिएगा ताकि आपकी सेहत के बारे में मुकम्मल रहनुमाई की जा सके। यहाँ कॉल्स का रश होता है बहुत ज़्यादा, हर एक को टाइम देना होता है और लिमिटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो हम प्रोवाइड कर पाते हैं। एक लाइव कॉलर भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। शाह जी से कराएं। जी शाह जी आपकी बात सुन रहे हैं, नाम बताइए कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मोहम्मद सदीक नाम है मेरा, मैं लंदन वाटफोर्ड से बोल रहा हूँ। ठीक है।
والد صاحب کا تو- नाम बताइए। शाह वली खान। शाह वली खान। और आपकी एज क्या है? जी जी, एज 75 है। हाँ जी, 75 कल भी कॉल की थी आपने। जी, क्या और पूछेंगे? कल किया था मगर वो मैं उधर टीवी का आवाज आपने टीवी में बताया था, क्योंकि प्लीज आप मुझे टेलीफोन पर बताएं। अच्छा अच्छा, अच्छा ठीक है, आप आस्था से बोलना, क्योंकि आप बुरा आदमी है, थोड़ा सा लिखने में भी ठीक चले है। चले चले आप बात मैं कीजिए। लिखूंगा, आप आस्था से बोलना प्लीज। मैं आहिस्ता आहिस्ता बोलता हूँ जी। आपको वो मुझे एक तो मेरी आंख में गड़बड़ है, ये ठीक। आंख ठीक नहीं हुई है, ऑपरेशन कराया वो ठीक नहीं हुई है, 6 महीने हो गए। जी, मुझे याद आ गया, आपकी कल कॉल आई थी। जी। आप तो टांगों में भी दर्द है, लेग्स भी नहीं, टांगे नहीं, चर नहीं करता हूँ। ठीक है, मैं अभी आपको बताता हूँ, बड़े आराम से आप जी। लिखिए, या बदी प्लीज। या बदियो या अल्लाह। एक मिनट ठहरना, या बदियो या अल्लाह। या बदी ओ या अल्लाह। ओ या अल्लाह, आगे बस आगे या बदियो या अल्लाह, ये आपने जी। 100 मरतबा पढ़ना है। या बदियो या अल्लाह एक दफ़ा बन गया, या बदियो या अल्लाह 2 मरतबा हो गया। इसी तरह 100 मरतबा पढ़ना है। पहले दुरूद पाक पढ़िए। हर नमाज के बाद नहीं, 24 घंटे में एक तस्बीह आपने करनी है मेहरबानी। और बस, और कोशिश करें कि असर की नमाज के बाद हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। जी जी जी, फिर बोले, मैं नहीं समझ सका मैं प्लीज। कोशिश कीजिएगा कि असर की नमाज के बाद ये तस्बीह करें, ये ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। ठीक है अच्छा, या बदी हो या अल्लाह। जी हाँ। जी, और मैं आपको ये भी बताती चलूं कि साथ साथ अपने डॉक्टर से भी राब्ता रखिएगा। किया हुआ है, डॉक्टर से मैंने रब्ता किया। चलें, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। और जनाब, जो लोग बीमार हैं या औलाद नहीं हो रही, हम तो यहाँ बैठकर ऑब्वियसली आपकी रहनुमाई के लिए बैठे हैं, और हम जो हैं वो अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए जो है वो आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। लेकिन अपने डॉक्टर से भी ज़रूर रब्ता रखिए, साथ साथ डॉक्टर को भी रखें, और साथ साथ जो है हम भी इंशाल्लाह ताला आपकी रहनुमाई करेंगे। हमारे प्रोग्राम का दुरानिया 1 घंटा है, और इस 1 घंटे में आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन सकता है। लेकिन हमारे ऐसे भी जो तफसील से बात करना चाहते हैं, इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, वो हमारे प्राइवेट नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। 24 घंटे हेल्पलाइन, फ्री हेल्पलाइन है, कॉल कीजिए और इस्तिफादा हासिल कीजिए। जी सर, आप मुझे ये बताइए कि अभी एक बच्चे की कॉल भी आई थी, कुछ दानों के हवाले से बात कर रहे थे, तो आपने कहा कि वो जो है 100 मरतबा आपने उनको वजीफा कोई बताया था। अब मैं मालूम ये करना चाहती हूँ कि ये समटाइम कुछ लोग बीमार होते हैं, वो खुद से नहीं पढ़ सकते, तो अहले खाना में से कोई ना कोई पढ़ सकता है उसको? जी हाँ, बिल्कुल पढ़ सकते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है किसी के हवाले से। जैसे कल के प्रोग्राम में मैंने कई तस्बीहात ऐसी बताई थी शादी के हवाले से जी। कि ये आप खुद कर लें, दूसरा इस तरह कर लें। ये मुमकिन है कि दूसरा कोई पढ़ सकता है, लेकिन जब और इस्तिफादा भी होगा। हाँ, और 13.5 साल का बच्चा तो बासानी कर सकता है, इसलिए मैंने कहा था कि वो खुद करे। जी, वो खुद करे। नहीं, मैंने पूछा है कि समटाइम कुछ लोग बीमार होते हैं, नहीं कर पाते। जी, एक लाइव कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। आपकी कॉल लग चुकी है, आप देख रहे हैं इस्तिखारा मरकज। अस्सलाम वालेकुम। और कॉल हमारी जो है जनाब ड्रॉप हो गई है, आप दोबारा कोशिश कीजिए, इंशाल्लाह ताला आपकी कॉल लग जाएगी और हम आपकी भरपूर रहनुमाई करेंगे। और हमारे ऐसे व्यूअर जिनकी कॉल नहीं लग रही या कॉल जो है वो ड्रॉप हो जाती है, तो उनके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। हमारे प्रोग्राम के बाद आप कॉल कर सकते हैं। हमारे प्राइवेट नंबर जो है इस वक्त टेलीविज़न पर डिस्प्ले हैं, नोट कर लीजिए, और हमारे प्रोग्राम के बाद कॉल करके इस्तिफादा हासिल कीजिए। 24 घंटे फ्री हेल्पलाइन है, किसी भी वक्त कॉल कर सकते हैं और बात कर सकते हैं। और एक लाइव कॉलर भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं इंग्लैंड से बोल रही हूँ, मिसेस भट्ट बोल रही हूँ। मिसेस भट्ट बात कर रही हैं इंग्लैंड से। मिसेस भट्ट, क्या पूछना चाहेंगी? मेरे हस्बैंड का ना कारोबार काफी खराब हो गया है। अच्छा ठीक है, हस्बैंड का नाम बताइए। उनका नाम है शाहिद भट्ट। शाहिद भट्ट। और शाहिद भट्ट के वालिद साहब का नाम बताइए और एज। उनकी एज है तकरीबन 61। 61, ठीक है। हाँ जी, और उनके वालिद का नाम है गुलशेर अहमद भट्ट। गुलशेर अहमद। क्या जॉब करते हैं, क्या कारोबार करते हैं आपके हस्बैंड? उनका ना मिनी कैब का ऑफिस है और उनका काफी डाउन हो गया है, तो वो बस डबल माइंड है, कभी कहते मैं बेच दूँ, कभी कहते ना बेचूं। तो मैंने पता करना कि बेच दें तो उनके लिए हक में ठीक होगा कि ना बेचें। ठीक है जी। आज शहर का नाम बता दें, इंग्लैंड किस शहर में होते हैं? जी, इस्लाम में, लंदन। चलें, बहुत शुक्रिया मिसेस भट्ट कॉल करने का। आप टीवी के सामने बैठे, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।
जी, इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ऑब्वियसली जायचा बनाने में थोड़ा सा टाइम हमें दरकार होता है और सम टाइम तो ऐसा होता है कि एकदम से उनको आंसर जो है उसकी आमद नहीं होती और थोड़ी देर के बाद आंसर आता है और ऐसे भी सम टाइम व्यूअर्स होते हैं जिनको वेट करना पड़ता है, जब उनका बारी आती है तो बताया जाता है। सादिया जो मेरी हेल्प के लिए थोड़ा सा टाइम किलिंग के लिए आपके साथ बातें करती है, ये मेरी हेल्प के लिए। एनीवे मिसेस भट्ट, आपने शाहिद साहब से कहना है कि वो ज़ोहर की नमाज के बाद एक तस्बीह किया करे, या नासिर या अल्लाह, या नासिर या अल्लाह। इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतरी मिलेगी। तो इंशाअल्लाह आप कामयाबी बहुत नज़दीक है। इंशाअल्लाह आप मायूस नहीं होना, यकीन के साथ तस्बीह करें, कामयाबी मिलेगी जी इंशाअल्लाह। बिल्कुल जनाब। और एक कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं आयशा बात कर रही हूँ लंदन से। आयशा लंदन से। जी आयशा, क्या पूछेंगी? एक्चुअली मेरा क्वेश्चन है आपसे कि जब मेरी पहली डिलीवरी हुई थी उसके बाद मेरे चेहरे पे बहुत ज़्यादा निशान पड़ गए थे, झाइयाँ वगैरह। ठीक है। तो मैंने काफ़ी इलाज यहाँ पे करवाया लेकिन वो ठीक नहीं हुआ। अभी मैं दोबारा माशाल्लाह प्रेग्नेंट हूँ, तो मेरे इसी तरह ही है। ठीक एक है। ये क्वेश्चन है, उसके लिए प्लीज़ मुझे कुछ पढ़ने को बता दें। दूसरा, मैंने यहाँ पे अपनी एजेंसी स्टार्ट की है, उसके मुझे वजीफा बताएं कि उसमें अल्लाह ने मुझे बरकत डाले। अच्छा आयशा, हस्बैंड का नाम बताइए। मेरे हस्बैंड का नाम है फसी मलिक। क्या नाम है? वसी मलिक। फसी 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 मलिक। फसी मलिक। ठीक है। और आपकी एज क्या है आयशा? मेरी एज है 35 ईयर ओल्ड। 35। और हस्बैंड का नाम फसी मलिक। और फसी मलिक के वालिद साहब का नाम भी बता दीजिए। वहीदुर रहमान। वहीदुर रहमान। एज बता दीजिए। किसकी? उनके वालिद की? नहीं फसी की, अपने हस्बैंड की। अच्छा, उनकी होगी 33। 30, वो मुझसे 1 ईयर छोटे हैं। अच्छा जी, 34 इयर्स उनकी एज होगी। कोई एजेंसी स्टार्ट की है, उसके बारे में जानना चाहती हैं। और फेस पर जो है वो प्रेगनेंसी के बाद जो मार्क्स आ जाते हैं वो हैं, और फ्रैकल के हवाले से बात करना चाहती हैं, राइट? चले जी, आप टीवी के सामने बैठिए, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और जायचा जो हैं वो बना चुके हैं मेरे ख्याल से। जी साद साहब बता दीजिए। आयशा बेटा, आपने एक तस्बीह करनी है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या बाइसो या अल्लाह। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या बाइसो या अल्लाह। ये आपने 100 मरतबा रोज़ाना की बुनियाद पे करना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी ये मसला हल हो जाएगा। दूसरा, फसी मलिक साहब का जो नया कारोबार शुरू किया, आपकी ख्वाहिश है कि उसमें कामयाबी मिले, जो कि वो आपकी ख्वाहिश जस्टिफाई करती है, तो उनके लिए भी तकरीबन मिलता जुलता ही है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या नासिर या अल्लाह। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या नासिर या अल्लाह। तो इंशाअल्लाह ताला दोनों कमजोर। जी जनाब, लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा बेटा है 35 साल का है। 35, ठीक है। नाम बता दीजिए। उसका अरफान मजीद नाम है। और वालिद साहब का नाम? और अब्दुल मजीद। कहाँ से कॉल की मैंने हमें? शादी करना चाहती थी, उसकी शादी का कोई रिश्ता नहीं अच्छा आ रहा है। अच्छा, कहाँ? इसलिए मैं पूछना चाहती हूँ। ठीक है, हम जरूर आपकी रहनुमाई करेंगे। कहाँ से कॉल की हमें? मैं बेडफोर्ड से बात कर रही हूँ। बेडफोर्ड से बात कर रही है। ठीक है जी, डाटा आपका हमारे ठीक है फिर। जी आपका डाटा हमारे पास मौजूद है इस वक्त। आप टीवी के सामने बैठिए, इंशाल्लाह अभी हम आपकी रहनुमाई करेंगे। जी आपकी डेट अंदाज़न उम्र नहीं पूछी? जी उम्र उन्होंने बताई थी आपको, मेरा ख्याल है 35 बताई थी उन्होंने। 35 जी 35। अच्छा चलिए, अब क्लियर हो गया। अच्छा मेरी बहन, आपने एक काम करना है, आप पे जिम्मेदारी डाल रहा हूँ। इरफान साहब चूँकि थोड़े सारे वादा खिलाफ से बंदे हैं, मुझे नहीं यकीन कि वो तस्बीह बताऊंगा तो वो करेंगे, वो पढ़ेंगे। हाँ मुझे नहीं लगता। वैसे है, मुझे नहीं लगता कि इरफान जैसा जिंदा दिल हंसने खेलने वाले बंदे की शादी अभी तक ना हुई हो। बहरहाल अब आप बता रही हैं तो मैं यकीन कर लेता हूँ। तस्बीह है, आपने करनी है ईशा की नमाज के बाद, या लतीफ़ हो या अल्लाह 150 मरतबा आपने पढ़ना है ईशा की नमाज के बाद, जो कि अभी वहाँ पे टाइम है अभी ईशा का। या लतीफ़ हो या अल्लाह 150 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ।
इंशाल्लाह बहुत जल्द ये हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह ताला। और जनाब हमारे प्रोग्राम में भी आप कॉल कर सकते हैं, अपने मसाइल का हल जो है वो अल्लाह ताला के सिफाती नामों और कुरानी आयात के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे ऐसे व्यूअर्स जो प्रोग्राम के बाद बात करना चाहते हैं या उनकी कॉल नहीं लगती या फिर तफसील से बात करना चाहते हैं तो हमारे प्राइवेट नंबर इस वक्त टेलीविजन पर डिस्प्ले हैं। 24 घंटे फ्री हेल्पलाइन है, किसी भी वक्त कॉल करके इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। और एक लाइव कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कॉल आपकी लग चुकी है। आप टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए। जी वालेकुम सलाम, टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए प्लीज। जी मैं अपने फ्यूचर के बारे में कुछ पूछना चाहता हूँ। जी नाम पहले नाम बताइए। जी मेरा नाम है नदीम अब्बास। नदीम अब्बास। नदीम, हमें कहाँ से कॉल किया आपने? जी ब्रेडफोर्ड से। जी अपने वालिद साहब का नाम बताइए। जी बरकत अली। बरकत अली। और आपकी एज क्या है? जी एज? जी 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 मेरी एज तकरीबन 5 मई 1967 की हूँ। अच्छा जी, अब आप मुझे ये बताइए नदीम अब्बास, फ्यूचर के बारे में स्पेसिफिक क्या पूछना चाहते हैं? अपने बच्चों के बारे में और अपनी शादी के बारे में पूछना चाहता हूँ, आगे फ्यूचर में। शादी के बारे में और बच्चों के बारे में जानना चाहते हैं? जी मतलब शादी तो हुई है लेकिन वही क्या रहेंगे। मैं आपकी बात समझ नहीं चाह रही कि शादी आपकी हो चुकी है, बच्चों के फ्यूचर के बारे में जानना चाहते हैं या बच्चे नहीं हो रहे इस बारे में जानना चाहते हैं? बच्चे भी है और फैमिली भी है, थोड़ा सा बस आपस में। अच्छा ठीक है। मिसेस का नाम बताइए। फरजाना कौसर। अच्छा जी, फरजाना कौसर। और फरजाना कौसर के नाम तो खैर इन्हीं का चलेगा ना? ठीक है। फरजाना कौसर की एज बता दीजिए। अच्छा अच्छा ठीक है जी। कुछ और पूछेंगे? नहीं, बहुत शुक्रिया जी। ठीक है नदीम अब्बास साहब, आप टेलीविजन के सामने बैठिए, हम आपको भी ऑन एयर आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो आपका जायचा बनाने में जो है इस वक्त बिजी हैं और थोड़ी ही देर में इंशाल्लाह ताला आपकी रहनुमाई भी करेंगे अल्लाह ताला के सिफाती नामों और पुरानी आयात के जरिए। नदीम साहब ऐसे है कि आपके जितने भी मसाइल है उसके लिए एक ही तस्वीर, आप खुशकिस्मत है कि मसाइल ज़्यादा हैं लेकिन तस्वीर एक ही बन रही है और मसाइल इंशाल्लाह ताला हल हो जाएंगे। एक तो तस्वीर जो नोट कर लें, या सत्तारो या गफ़ार, या सत्तारो या गफ़ार अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। और मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि प्रोग्राम के बाद आप ज़रूर रब्ता कीजिएगा जो हेल्पलाइन 24 घंटे नंबर, वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए क्योंकि आपके साथ कुछ इश्यूज सीरियस नोयत के हैं, कुछ हेल्थ इश्यूज़ भी हैं, ब्लड प्रेशर, स्टमक और एसाबी खिंचाव पट्टे का। तो बेहतर है कि आप प्रोग्राम के बाद रब्ता करें ताकि आपकी मुकम्मल रहनुमाई की जा सके क्योंकि कॉलर्स का रश बहुत ज़्यादा है इस वक्त। जी जनाब, और एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन बात कर रही हैं और कहाँ से? जी मैं मैनचेस्टर से बात कर रही हूँ। मैनचेस्टर से कौन बात कर रही हैं? फरखंदा क्या पूछेंगी? मैं अपने बच्चों के फ्यूचर के बारे में पूछना चाहती हूँ। अच्छा। बेटी की शादी के बारे में पूछना चाहती हूँ। हस्बैंड का नाम बताइए। रियाज। और आपकी एज क्या है फरखंदा? मेरी एज है बेटी की। आप अपनी एज बताइए, अपने फ्यूचर के बारे में जानना। 49। और बेटी का नाम बताइए। बेटी का नाम समर। और समर की एज क्या है? 28। जी 28। अच्छा जी, समर की शादी के बारे में जानना चाहती हैं और अपने फ्यूचर के बारे में? जी उसकी शादी के बारे में पूछना चाहती हूँ। अच्छा ठीक है फरखंदा, बहुत शुक्रिया। नहीं, मुझे एक चीज़ पूछिए, कॉल ड्रॉप हो गई है। मैं थोड़ा सा ना समन बेटी के बारे में थोड़ा सा मज़ीद मालूमात मुझे चाहिए थी, तो बेहतर इसके बाद मैं बेहतर समझूंगा कि बेटी का मामला है और एम्बिग्यूटी के साथ जवाब देना मुनासिब नहीं। तो फरखंदा मेरी बहन, बेहतर है कि आप प्रोग्राम के बाद ना जो हेल्पलाइन नंबर चल रहा है वहाँ कॉल कर लीजिएगा क्योंकि समन बेटी के बारे में थोड़ा सारा मैं कुछ बातें पूछना चाहता हूँ ताकि ज़्यादा अच्छा अथेंटिकेटेड आपको इस्तिखारा और जवाब दिया जा सके। जी बिल्कुल जनाब, और यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त चूँकि बिल्कुल ख़त्म हो रहा है तो
عائشہ جی، ہمیں انتظار ہوتا ہے ایک روحانی ٹپ کا، مجھے بھی اسپیشلی ہوتا ہے، تو وہ بتا دیجیے ہمیں. ہاں دیکھیے، بعض لوگ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو اکثر گلا خراب ہو جاتا ہے جی. اور اینٹی بائیوٹک لے کے ان کا اپنی کچھ اور بیماریاں ان کو لگ جاتی ہیں، کمزور ہو جاتے ہیں. تو میں آپ کو ایک ایسی روحانی ٹپ دیتا ہوں جو اینٹی بائیوٹک سے زیادہ افیکٹو ہے اور فوراً اس کا اثر آتا ہے. اگر روٹین بنا لیں تو کبھی گلا خراب نہیں ہوگا. وہ تسبیح ہے 100 مرتبہ استغفار کرنا، یعنی 100 بار 2-3 منٹ لگیں گے، بیٹھیں اور درود پاک پڑھیں، 100 مرتبہ استغفار کریں. اگر پورا آتا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب علیہ تو ٹھیک ہے، یہ تو صرف اتنا ہی کہہ دیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 100 بار پڑھیں اور پھر درود پاک پڑھیں اور آمین کہہ لیں. دیکھیں آپ کا گلا بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اور بھی بہت سارے مسائل ہیں وہ بھی حل ہوں گے، لیکن اسپیسیفکلی گلے کے پہ تو فوری طور پہ جو ہے نا ہیلپ کرتی ہے، افیکٹ کرے گا. جی بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں وقت دینے کا. اور جناب یہاں ہمارے پروگرام کا جو وقت ہے وہ ختم ہوا جاتا ہے. ہمارے پروگرام میں آپ کی لائیو کال لی جاتی ہے اور آپ کے تمام روحانی مسائل کا حل ہم نے آپ کو پرانی آیات اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے پرووائڈ کیا ہے. ہمارے ایسے ویئرس جن کی کال اس وقت نہیں لگ سکی یا ڈراپ ہو گئی، معذرت خواہ ہیں، یا وہ لوگ جو استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تفصیل سے بات کرنا چاہتے ہیں، وہ ہمارے پروگرام کے بعد بھی کال کر سکتے ہیں. ہمارے پرائیویٹ نمبر اس وقت ٹیلی ویژن پر ڈسپلے ہیں، پلیز نوٹ کر لیجئے. 24 گھنٹے فری ہیلپ لائن ہے، کسی بھی وقت کال کر کے آپ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. کو بات نہیں منوا سکتے تھے تو آپ بی بی فاطمہ، آپ کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان کے پاس چلے جاتے تھے اور وہاں سے سفارش کرواتے تھے. انہیں پتا تھا کہ بیٹی کی بات نہیں ٹالی جائے گی. کہتے یہ بات میرے دل میں گھر کر گئی، یہ بات میرے دل میں گھر کر گئی. باقی باتیں جو مولوی صاحب نے کی مجھے ان کا کوئی اندازہ نہیں. بہرحال لوگوں نے نماز پڑھی، چلے گئے. میں نے وہاں اٹھ کے تو حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کے ایصال ثواب کے لیے نوافل پڑھنے شروع کر دی. تعداد نہیں لکھی کتنے پڑھے، پر نوافل پڑھنے شروع کر دیے. اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اس کے بعد میں غائبانہ طور پر حضرت بی بی فاطمہ ان سے مخاطب ہوا اور کہا کہ مجھے نہیں پتا یہ جو مولوی صاحب باتیں کر رہے تھے یہ سچی ہیں جھوٹی ہیں، لیکن یہ بات درست ہے کہ انہوں نے یہ جو بات کی ہے کہ کوئی بات منوانی ہو تو آپ سے سفارش کروائی جاتی تھی. تو میں آپ کے یہ جو نوافل ادا کیے ہیں یہ آپ کے ایصال ثواب کے لیے ہے، یہ تحفتاً قبول کیجئے اور میری جو ہے سفارش اپنے والد محترم جو دو جہاں کے سردار ان کے آگے کیجیے. یہ کتاب میں درج ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلقہ کوئی بندہ زیر زبر کی بھی غلط بیانی نہیں کر سکتا. خیر کہتے تھے چند دن گزرے تو میری بھابھی جو ڈچ ہالینڈ کی رہنے والی تھی، جو انہوں نے بعد میں اسلام قبول کیا اور اتنی تیزی سے انہوں نے دین کی منازل طے کی کہ ہم جیسے گناہ گاروں کو پیچھے چھوڑ کے بہت آگے نکل گئیں. اسلام بعد میں قبول کیا لیکن بہت آگے نکل گئیں. تو اس میں کہتے ہیں ان کا مجھے خط آیا، خط بھی اس کتاب میں نا شہاب نامہ میں درج ہے، پڑھ سکتے ہیں سب لوگ. اس پہ تاریخ بھی وہی درج تھی جس دن میں نے نوافل ادا کیے. کہتے ہیں اس میں لکھا، انگلش میں خط ہے، نیچے ترجمہ لکھا ہوا ہے کہ ادر نائٹ، یعنی اس رات ہم میں نے ایک خواب دیکھی جس میں حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائیں اور کہا کہ میں نے آپ کی عرضی مجھے مل گئی. میں نے وہ عرضی اپنے والد محترم ان کی خدمت میں پیش کر دی اور انہیں کمال شفقت کرتے ہوئے اس کو قبول کر لیا. کہتے اس کے بعد تو میں نے کمرہ بند کر لیا، مجھے کوئی ہوش نہیں تھی نوکری کی. میں بس کمرے میں بیٹھا روتا جا رہا تھا کہ میرے جیسے گناہ گار انسان کی عرضی وہاں تک پہنچ گئی ہے، وہاں تک پہنچ گئی جس کا میں تصور نہیں کر سکتا. تو یہ ہوتے ہیں واسطہ. یہ یعنی واسطہ دیا بی بی فاطمہ آپ کی پیاری بیٹی کا. اب ڈائریکٹ کسی بندے نے ہمارے پرائم منسٹر سے ملنا ہو تو کہاں مل سکتا ہے؟ سٹیپ بائی سٹیپ کسی نہ کسی کے ذریعے. تو ہم اللہ سے جب چاہیں بات کر لیں، لیکن نبی پاک اس دنیا سے پردہ کر چکے ہیں تو وہاں ہم ڈائریکٹ ضرور ان کے ساتھ قربت حاصل کر سکتے ہیں درود پاک کی کثرت کے ساتھ اور آپ کی جو ہے ان کے بتائے ہوئے عمل پہ عمل کرتے ہوئے، بتائے اعمال پہ عمل کرتے تو ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ ثابت ہو سکتی ہے. جی ایک کالر بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، محمد صغیر ہمارے ساتھ لائن پر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
جی صغیر صاحب کہاں سے کال کیا آپ نے؟ ٹی وی کا بولیں. نیلسن سے کال کر رہا ہوں. آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے کائنڈلی. نیلسن سے کال کر رہا ہوں. اچھا جی ٹھیک ہے, کیا پوچھیں گے؟ سر یہ پوچھنا ہے کہ میرے بہت گرم ہو جاتے ہیں جی, تو جو پیر کی تلیاں ہیں نا, نیچے پیر کی تلیاں, ٹھیک ہے, وہ بہت گرم ہو جاتی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, والد صاحب کا نام بتائیے. محمد شبیر. محمد شبیر, اور آپ کی ایج کیا ہے؟ 34. 34 آپ کی ایج ہے. لیکن یہاں صغیر صاحب میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ شاہ جی کیلکولیشن کریں گے اور ابھی آپ کو وظائف بتائے جائیں گے. آپ وظائف ضرور پڑھیے گا, نماز پڑھیے گا, دعا کیجیے گا, لیکن ڈاکٹر کو ضرور چیک اپ کروائیے, ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ کال کرنے کا, تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی جناب, اب ایسا ہے کہ ہم آپ کو آنسر ضرور کریں گے, لیکن یہاں جائیں گے ہم ایک بریک پر اور پھر دوبارہ واپس آئیں گے اور آپ کو آنسر کریں گے. سو ٹیک اے بریک. جی جناب, استخارہ مرکز میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. اور اس وقت ہمارے روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو آپ کے تمام روحانی مسائل کا حل آپ کو اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآنی آیات کے ذریعے پرووائڈ کر سکتے ہیں. آپ ہمارے پروگرام میں ہمیں لائیو کال کر سکتے ہیں, اپنے ان تمام مسائل کا حل جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. اگر آپ کی کال نہیں لگتی یا آپ اس تفصیل سے بات کرنا چاہتے ہیں, استخارہ کروانا چاہتے ہیں, آن ایئر بات نہیں کرنا چاہتے, کیونکہ ابھی ہمارے کچھ کالرز کی کال ایسی بھی آئی تھی جو اپنا نام جو ہے وہ آن ایئر نہیں بتانا چاہتے ہیں, تھوڑا اپنے مسئلے کو ہڈن رکھنا چاہتے ہیں, تو ڈونٹ یو وری, آپ ہمارے ادارے میں رابطہ کر سکتے ہیں. ادارے کے نمبر جو ہیں وہ ٹی وی سکرین پر ڈسپلے, ہم نوٹ کر لیجئے, پروگرام کے بعد کال کیجئے, بلکہ اگر اسی وقت بھی آپ کال کر سکتے ہیں. ہمارے روحانی اسکالر موجود ہیں جو آپ کی بھرپور رہنمائی کریں گے. بہت شکریہ جناب. جی شاہ جی. ہاں, تو اس طرح, اور انہیں پھر پہلے تو محمد صغیر صاحب کا جواب دینا ہے ہم نے. ہاں جی بالکل بالکل, محمد صغیر, محمد شبیر, انہوں بریک سے پہلے ہمیں کال کی تھی. تو صغیر صاحب, آپ نے ایک تصویر کرنی ہے, آج سے ہی شروع کیجئے, انشاءاللہ تعالی بہت جلدی تبدیلیاں, بہتریاں آئیں گی انشاءاللہ تعالی. تصویر نوٹ کر لیجئے. یعنی پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے, اس کے بعد 100 مرتبہ یا متینو یا اللہ درود شریف پڑھنا ہے, پھر 100 مرتبہ یا متینو یا اللہ, پھر درود شریف پڑھنا ہے اور آمین کہنا ہے. اور کوشش کیجئے گا کہ آج کے بعد عصر کی نماز آپ کی مس نہ ہو, عصر کی نماز باقاعدگی کے ساتھ پڑھے, انشاءاللہ یہ مسئلے حل ہو جائیں گے اللہ کی رحمت انشاءاللہ تعالیٰ. اور میرا خیال ہے ہمارے ساتھ کالر بھی موجود ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اس وقت ہمارے ساتھ؟ جی میں شوالا سعید بات کر رہی ہوں. وعلیکم السلام. آپ کو آواز نہیں آ رہی؟ جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ بتائیے کون بات کر رہی ہیں؟ جی میں شمالا سعید بات کر رہی ہوں. اچھا, سے میں نے آپ سے پوچھنا ہے جی کہ میری نا بیٹی کا پاسپورٹ جمع ہوا ہے 2 مہینے سے, برٹش پاسپورٹ نا نیو کروایا ہے, تو میں نے اگلے نیکسٹ منتھ جانا ہے 9 تاریخ کو نا پاکستان. تو مجھے بتائیں کہ جس سے مجھے پاسپورٹ جلدی ہو جائے, کیونکہ ابھی تک بہت ٹائم ہو گیا, 6 ویک کے اندر آ جاتا لیکن ابھی تک نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, مجھے ڈیٹا دے دیجئے, بیٹی کا نام بتائیے. اقصیٰ جاوید. اقصیٰ جاوید. میرڈ ہے آپ کی بیٹی یا ان میرڈ ہے؟ نہیں 5 سال کی بچی ہے. اچھا چلیں, ان کے والد صاحب کا نام بتائیے پھر. محمد جاوید. محمد جاوید, اور 5 سال کی ہے. ٹھیک ہے سر, کچھ اور شاہ جی پوچھیں گے آپ؟ نہیں, بہت شکریہ جی. بہت شکریہ کال کرنے کا, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں استخارہ مرکز, اور اس وقت شاہ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو اس وقت کیلکولیشن جو ہے وہ کر رہے ہیں. تھوڑی دیر میں آپ کو ریمیڈی اور وظائف جو ہیں وہ پرووائڈ کریں گے. کاپی پینسل ریڈی کر لیجئے اور فوری طور پہ اپنے وظائف جو ہے وہ لکھ لیجئے. اگر کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے, خدا نخواستہ غلط پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ ہمیں دوبارہ کال کر لیں یا پھر ادارے میں رابطہ کر لیجئے. اور سعدیہ ہمارے ساتھ لائن پر ہیں, پہلے کال لے لیتے ہیں تو پھر اکٹھا آنسر کر دیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سعدیہ کہاں سے کال کی؟ پیٹرپرو سے. کہاں سے؟ پیٹرپرو. آپ ذرا آرام سے بتائیں گی پلیز. پیٹرپرو سے. اچھا چلے ٹھیک. اچھا ٹھیک ہے جی, کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں پتہ کرنا ہے. نام بتائیے بیٹے کا. محمد علی. محمد علی, اور ان کے والد صاحب کا نام بھی بتا دیجئے. محمد علی کے فادر کا نام بتا دیجئے.
کال آپ کی ڈراپ ہو گئی ہے اور ڈسٹورشن بھی تھی کچھ. اینی وے آپ دوبارہ کال ملائیے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کال مل جائے گی. اس وقت آنسر کرنا تھوڑا مشکل ہے کیونکہ نہ تو آپ کا کوسچن جو آپ کرنا چاہتی ہیں نہ وہ ہمارے پاس ہے, نہ ڈیٹا ہمارے پاس کمپلیٹ ہے. تو پلیز آپ دوبارہ کال ملائیے, کال مل جائے گی تو ٹھیک ہے, ادروائز آپ ادارے میں رابطہ کر لیجئے, وہاں بھی روحانی اسکالر موجود ہیں جو آپ کی ہیلپ کریں گے. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی شاہ جی, وہ پہلے ان کا آنسر کر دیجئے. ہاں جی, یہ تھا شمائلہ اپنی بیٹی جو ہے اقصیٰ, ان کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں, جن کی عمر ابھی صرف 5 سال ہے, لہذا وہ تو تسبیحات وغیرہ نہیں کر سکتی ہوں گی. تو شمائلہ آپ نے تسبیح کرنی ہے یا قادر یا اللہ, دروشی پڑھنا ہے, پھر 100 مرتبہ یا قادر یا اللہ, پھر دروشی پڑھیے گا. اور میں آپ کو اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ ہمارا جو ادارہ ہے جس کے نمبر ڈسپلے ہو رہے ہیں وہاں بھی ضرور رابطہ کیجیے گا, اور ریپڈ آپ کو فائدہ پہنچے گا انشاءاللہ تعالی. جی جناب, عتیقہ برمنگم سے ہمارے ساتھ موجود ہیں لائن پر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی مجھے اپنا استخارہ کروانا ہے. جی استخارہ کروانا ہے. جی مجھے اپنا استخارہ کروانا ہے اپنی لائف کا. ٹھیک ہے, کیا پوچھیں گی, کوئی اسپیسیفک کوشچن ہے آپ کا؟ جی میرا نام عاتقہ حمید ہے اور میری جو سن ہے وہ ہے 78. آپ کی ایج کیا ہے؟ 9078. 36. اچھا جی ٹھیک ہے. اور اگر آپ میرڈ ہیں تو ہسبینڈ کا نام بتا دیجئے, ادروائز والد صاحب کا نام بتائیے. جی میرے ہسبینڈ کا نام ہے محمد حمید شمس اور ان کو ویسے عامر کے نام سے بلاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, آپ کا پورا نام دوبارہ بتائیے. عاتقہ حمید. عتیقہ حمید. عاتقہ یا عتیقہ؟ عاتقہ حمید. عاتقہ. تو کوشچن نوٹ کر لیے شاہ جی, کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ سوال دوبارہ کیجیے گا, سوال کیا پوچھ رہی؟ جی مجھے یہ بتا دیجیے کہ میرے لائف میں کچھ مسئلے مسائل ہیں, کیسے حل ہوں گے, آج کا تاریخ کتنی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, بہت شکریہ عتیقہ کال کرنے کا, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. جی عتیقہ ہمارے ساتھ تھی, جو ڈیٹا ریکوائرڈ تھا انہوں نے ہمیں پرووائڈ کر دیا اور اس وقت شاہ جی کیلکولیشن کر رہے ہیں, تھوڑی دیر میں آپ کو آنسر پرووائڈ کریں گے. آپ پلیز ٹی وی کے سامنے بیٹھ جائیے, ٹی وی کا والیوم اونچا کیجیے اور ساتھ ساتھ کاپی پینسل جو ہے بالکل ریڈی کر لیجیے, اور اگر پھر بھی کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو دوبارہ کال کر سکتے ہیں یا پھر ادارے میں رابطہ کیجیے. جی شاہ جی. جی ہاں عاتقہ بیٹی, آپ نے ایک تسبیح اپنا معمول بنا لیں, یا سلام یا اللہ, اس کی قدر کیجیے گا. یہ آپ کے نام کے ساتھ آپ کی زوجیت کے حساب سے یہ بننی ہے, تو لہٰذا اس کو نوٹ کر لیں. یا سلام یا اللہ, یہ لائف ٹائم 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت آپ کر لیں. یا سلام یا اللہ, طریقہ کار پھر ریپیٹ کرتا ہوں, دروشی پڑھیں 100 مرتبہ یا سلام یا اللہ, پھر دروشی پڑھیں اور آمین کہیں. انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آ جائے گی. مزید اس میں آپ بہتری چاہتی ہیں تو ہمارے ادارے سے بھی رابطہ کر لیجیے گا. انشاءاللہ بہت ساری باتیں آپ کو وہاں ڈسکس کی جائیں گی آپ کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ. جی جناب, یہاں پر کچھ جنرل کیلکولیشن ہوتی ہے اور آپ کو مختصر سا آنسر جو ہے وہ پرووائڈ کر دیا جاتا ہے, لیکن اب تفصیل سے اگر کچھ جاننا چاہتی ہیں تو ہمارے ادارے میں ضرور رابطہ کیا کریں. اور اس وقت روبینہ ہمارے ساتھ انگلینڈ سے موجود ہیں لائن پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی روبینہ, کیا جاننا چاہیں گی؟ میں کچھ تصویر لینا چاہتی ہوں کیونکہ میرا کافی عرصے سے ایک کام تھا, کافی عرصے سے پھنسا تھا, لیکن اب تقریباً کمپلیٹ ہے نا. مجھے انہیں کچھ پے کر کے کام کے روبینہ کچھ نوعیت بتائیں گی آپ؟ کام کچھ تھا میرا نا, پیسوں کا تھا نا. کسی سے لینے ہیں آپ نے پیسے؟ نہیں میرے اپنے ہی تھے, بس وہ کلیئر کرنے تھے نا. اچھا, وہ آپ کو کلیئر کرنے تھے, رائٹ. آپ مجھے روبینہ اپنے ہسبینڈ کا نام بتائیے. خالد محمود. خادم محمود. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ خالد محمود. اور آپ کی ایج کیا ہے؟ 47. 47 آپ کی ایج ہے. صرف پیسوں کا مسئلہ ہے, اس کے علاوہ کچھ جاننا چاہیں گی؟ نہیں, پھر وقت تو یہی کافی عرصے سے پھنسا ہوا تھا, لیکن اب کلیئر ہے. تو لیکن مجھ سے پیسوں کا جو ان کو پیمنٹ دینی ہے تھوڑی سی, وہ ارینج نہیں ہو رہا نا. رائٹ. کوشش کرتی ہوں لیکن ناکامی ہو رہی ہے. کوئی ایسا بتا دیں کہ میں
मेरे लिए आसानी हो जाए, मेरे रास्ते खुल जाए थोड़े। चलें रुबीना, बहुत शुक्रिया कॉल करने का, हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं। थैंक यू फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज जी। कैलकुलेशन कर रहे हैं शाह जी, और मेरा ख्याल से बड़ा रैपिडली आंसर रेडी हो चुका है। जी हाँ बिल्कुल। ये रुबीना मेरी बहन ने कॉल की थी और वो उन्होंने, देखिए ये होती हैं मशरकी पन नज़र आ रहा है, इन्होंने वो बात की जो ऑन एयर की जा सकती थी, हालांकि मसाइल और भी हैं इनके साथ, लेकिन इन्होंने बात को समराइज़ करके बड़े मुख्तसर सा बात, जो इंतहाई ज़रूरी बात थी, हालांकि जब मैं इनका बायोडाटा देखता हूँ तो और भी बहुत सारे मसाइल इनके साथ नज़र आते हैं। बहरहाल जो सवाल आपने किया है उसका जवाब ये है कि एक तस्बीह है या मुकीतो या अल्लाह, दुरूद शरीफ पढ़िए, फिर 100 मरतबा पढ़ें या मुकीतो या अल्लाह, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें और आमीन कहिए। दुरूद शरीफ पढ़ें 100 मरतबा या मुकीतो या अल्लाह, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें और आमीन कहिए। इंशाअल्लाह ताला ये वाला काम तो आपका हल हो जाएगा। बाकी खालिद साहब के साथ अच्छे तरीके से रहा करें। खालिद साहब ठीक है, वो यकदम उन्हें गुस्सा आता है फिर ठीक भी हो जाता है, तो उनका नाराज़ घर के माहौल को अच्छा रखने की कोशिश करें, तो कोशिश करिए घर का माहौल अच्छा रहे, तो आपस में बहरहाल हो सके तो बेहतर तो यही है कि प्रोग्राम के बाद बात कर लीजिएगा, ऑन एयर ज़्यादा बात करनी मुनासिब नहीं। जी जनाब, बिल्कुल ऐसा ही है। और शाह जी ऐसा भी तो होता है ना, हमारे पास कॉल का लोड इतना ज़्यादा होता है, हम लिमिटेड चीज़ें बता देते हैं और फिर कुछ चीज़ें जो रह जाती हैं तो वो फिर हमें भी होता है कि कुछ चीज़ रह गई है, एक इंसान ने हमें इतनी दूर से कॉल की है और ये प्रॉब्लम जो है ये भी सॉर्ट आउट होना बहुत ज़रूरी है, और जो पॉसिबल नहीं होता प्रोग्राम में तो उसके लिए बड़ा ज़रूरी होता है इदारे में रब्ता करना। जी जनाब, कॉलर हैं हमारे साथ। जी जनाब, कॉलर हमारे साथ इस वक्त नहीं है, कॉल आई थी और कॉल ड्रॉप हो चुकी है। अब बढ़ेंगे अपने टॉपिक की तरफ, क्योंकि हमारे व्यूअर्स वेट कर रहे होंगे, कुछ ना कुछ आपसे सुनना भी चाह रहे होंगे। और बस मैं आपको बताऊं, मैं खुद बड़ा सुनना चाह रही होती हूँ, मैं चाह रही होती हूँ कि थोड़ा सा हमें स्पेस दे दी जाए, जिससे हमें बड़ी खूबसूरत सी रूहानी बातें जो हैं, रूहानी गिफ्ट हमें डेली जो मिलते हैं, ये बड़ी खुशनसीबी है। वाक़या तो तकरीबन मुकम्मल ही मैं कर चुका हूँ कि कुदरतुल्लाह शहाब साहब को फिर उनकी भाभी का ख़त आया कि मुझे ख़्वाब में बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ लाई और उन्होंने कहा कि तुम्हारे देवर उसकी अर्ज़ी मुझे मौसूल हो गई है, और मैंने वो अर्ज़ी अपने वालिद मोहतरम उनकी खिदमत पेश की और कमाल शफ़क़त फरमाते हुए उन्होंने इसको कबूल भी कर लिया है। ये हूबहू वो अल्फाज हैं जो कुदरतुल्लाह शहाब साहब ने अपनी किताब शहाबनामा में दर्ज किए हुए हैं। ठीक है। तो कहते उसके बाद फिर मैंने अपने आप को कमरे में कैद कर लिया, मैं अपनी वालदा से चिमट के वहीं रहता था। मेरा कॉलर है हमारे। जी बिल्कुल जनाब, नहीद है लंदन से हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी नहीद, क्या जानना चाहेंगी? जी मैं अपनी बेटी के बारे में जानना चाहती हूँ, वो कुछ बीमार रहती है तो उस सिलसिले में इस्तिखारा नाम बताइए, नाम बताइए। मेरी बेटी का नाम सिद्रा है। सिद्रा के वालिद साहब का नाम भी बताइए और एज भी बता दीजिए प्लीज। इश्तियाक रहमान, और एज उसकी 6 साल है। 6 साल है। इश्तियाक रहमान उनके वालिद साहब का नाम है और लंदन से कॉल की है। बीमार रहती हैं, डॉक्टर को चेकअप करवाया? जी जी, वो उसको अस्थमा प्रॉब्लम है, काफी हो गया उसको 5 साल। अच्छा ठीक है जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हम आपको ऑन एयर आंसर करते हैं, लेकिन डॉक्टर के राब्ते में रहिए, डॉक्टर की गाइडलाइन लेना बहुत ज़रूरी होता है। हम भी आपको वज़ाइफ प्रोवाइड करते हैं, लेकिन डॉक्टर को हम नज़रअंदाज कतई नहीं कर सकते। डॉक्टर के राब्ते में रहिए, जो आपको मेडिसिन बताएं उनको कंटिन्यू कीजिए, साथ साथ वज़ाइफ जो है वो ऐड कर लीजिए ताकि रिजल्ट जो है वो ज़्यादा बेटर आ सके। जी हाँ, नाहिद मेरी बहन, आपने ये करना है कि एक तस्बीह है, विर्द है, बल्कि आपने पानी का छोटा सा कप या गिलास ले लीजिएगा, उसमें पड़ेगा या बदियो या अल्लाह, 100 मरतबा पढ़ना है, या बदियो या अल्लाह। उस पानी दम करके वो पानी उसको पिलाया करें, इंशाअल्लाह ताला जल्द उनको अफाका आ जाएगा, बेहतरी शुरू हो जाएगी आस्ते आस्ते और बहुत अच्छी बेहतरी होगी। जी जनाब, सरवत है हमारे साथ, देखते हैं कहाँ से हैं। अस्सलाम वालेकुम। लिस्टर से। वालेकुम सलाम। जी सरवत, क्या पूछना चाहेंगी? जी मुझे मेरी बेटी के बारे में बात करनी थी। ठीक है, बेटी का नाम बताइए। सानिया खान। नाम रिपीट कर दीजिए काइंडली। सानिया खान। सानिया खान। सानिया खान, ठीक है। मैरिड है आपकी बेटी, अनमैरिड है? जी अनमैरिड है, 15 साल की है। ठीक है, राइट। वालिद साहब का नाम बताइए। मोहम्मद शौकत।
محمد شوکت اور 15 سال ان کی ایج ہے. کیا جاننا چاہیں گی؟ جی ابھی اس نے اپنے GCSE کے امتحان دے دیے. ایک تو اس کے بارے میں پتہ کرنا تھا اور دوسرا اس کی شادی کا کچھ امکان ہے. اچھا ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. اور جناب پوچھنا چاہا ہے انہوں نے اپنی بچی کی ایجوکیشن کے سلسلے میں ایگزام ان کے ہو گئے ہیں, رزلٹ کے بارے میں ڈیفینیٹلی تھوڑا سا ورڈ ہیں, اور اس کے علاوہ اس کی شادی کے حوالے سے بھی تھوڑا پوچھنا چاہ رہی ہیں. کچھ وظائف بتا دیجئے تاکہ شادی جو ہے وہ بھی اچھی جگہ پر ہو جائے. ٹھیک ہے, یہ ہے ثروت میری بہن, آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی بیٹی ثانیہ سے کہیے گا کہ وہ ایک تسبیح ہے وہ کیا کرے, یا تواب و یا اللہ, یہ لائف ٹائم روزانہ کی بنجائے 2-3 منٹ لگیں گے. تو باقی جو آپ نے سوال کیا کہ وہ جو امتحان ہو اس کے بعد کلیئر ہو جائیں گے, تو میں تو پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ انہوں نے جتنی محنت کیا انشاءاللہ ان کو اجر ملے گا. تو یا تواب ہو یا اللہ کی تسبیح کریں. شادی کی جہاں تک بات کی ہے انشاءاللہ وقت آنے پہ وہ بھی اچھے انداز سے ہو جائے گی. صرف میری آپ سے ایک ہمبل سی 2 ریکویسٹ ہیں. ایک تو آپ دونوں آپس میں پیار محبت سے رہا کریں, اور دوسرا جو ہے نا اپنی بیٹی اسے کہے گا کہ یہ صبح اور شام ٹوائس ڈے دانت برش کیا کریں. یہ ان کے لیے فائدہ مند رہے گا, آگے خدا نخواستہ ان کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے. جی جناب بالکل. تو تسبیح ہے یا تواب ہو یا اللہ, یا تواب ہو یا اللہ, یہ اول آخر درود پاک کے ساتھ لائف ٹائم کرنی ہے. جی جناب بالکل, روحانی مسائل کے ساتھ ساتھ جو طبی مسائل آپ کے ساتھ ہیں ان کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے. اور ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, دیکھتے ہیں کون ہے اس وقت. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اس وقت ہمارے ساتھ؟ جی میں منور سلطانہ. منور سلطانہ جی, کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی میں اپنے بارے میں پوچھ رہی ہوں, اپنی لائف میں بہت پریشانیاں. اچھا ٹھیک ہے, اپنے ہسبینڈ کا نام بتائیے. محمد یوسف. اور آپ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ 50 تو اوپر ہی ہیں. اچھا 50 سے اوپر ہے. گھریلو پریشانیاں ہیں, اس کے علاوہ کچھ اور جاننا چاہیں گی؟ میرا میاں گھر چھوڑ کے چلا گیا, تو کوئی مجھے پڑھنے چاہتے ہو واپس آ جائے. اچھا ہسبینڈ کے والد صاحب کا نام بتائیے. محمد صادق. محمد صادق. اور ہسبینڈ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ 50 تو اوپر ہی ہے. اچھا ان کی بھی 50 سے اوپر ہے. بہت شکریہ کال کرنے کا. اب ٹی وی کے سامنے بیٹھیے, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. اور جناب ایسا ہے کہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں استخارہ مرکز, اور کیلکولیشن جو آپ کی ہے وہ شاہ جی کر رہے ہیں. تھوڑی دیر میں آپ کو ریمیڈی بتائیں گے, وظائف بتائیں گے, وظائف پڑھیے گا, ساتھ ساتھ نماز جو ہے وہ پڑھنا بہت ضروری ہے. نماز پڑھیے, ساتھ ساتھ ریمیڈی پڑھیے, اللہ تعالیٰ بہت کرم رحم کریں گے. جی شاہ جی ہوگی کمپلیٹ؟ جی ہاں منور سلطانہ میری بہن, آپ نے کام کرنا ہے بڑے یقین اور بڑے اعتقاد کے ساتھ. آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے, یا معیدو یا اللہ, یا معیدو یا اللہ. یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے. قرآن پاک کے شروع میں ایک صفحہ مخصوص ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں, اس میں یہ نام درج ہے, یا معیدو یا اللہ. درود شریف پڑھیں, پھر 100 مرتبہ یا معیدو یا اللہ, پھر درود شریف پڑھیں اور آمین کہیں. انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا. یہ اور میں آپ کو اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتا ہوں. مس انڈرسٹینڈنگ تو ہو ہی گئی تھی, تو کوئی بات نہیں, لیکن اب ہمارے ادارے سے جو جس کے نمبر نیچے ڈسپلے ہو رہے ہیں وہاں رابطہ کیجیے تاکہ تفصیلاً بات ہو سکے, کیونکہ اب پروگرام کا ٹائم ختم ہونے والا ہے, تو رش کافی زیادہ ہے. اب تسلی سے بات ہو جائے گی وہاں. جی جناب ایک کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں اور کہاں سے؟ جی میں سید مہدی عسکری بات کر رہا ہوں بریڈ فورڈ سے. بریڈ فورڈ سے بات کر رہے ہیں, لیکن کون بات کر رہے ہیں؟ نام ریپیٹ کر دیجئے. جی سید مہدی عسکری. سید مہدی عسکری. مہدی عسکری. جی ٹھیک ہے جی, کیا جاننا چاہیں گے؟ اپنے مطلب جاب کی طرف سے اور شادی کے سلسلے میں تھوڑا سا بڑا شادی کے سلسلے میں پوچھنا چاہ رہا. رائٹ. والد صاحب کا نام بتائیے. جی سید حسن عسکری. سید آگے ذرا ریپیٹ کر دیجیے. حسن عسکری. رائٹ. اور آپ کی ایج کیا ہے تقریباً؟ جی میری ڈیٹ آف برتھ ہے 4/4/1979. 4/4/1997. نہیں 97 یا 79؟ 1979. I'm 35 years old.
79. بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھیے, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. اور جناب پوچھا ہے اپنی جاب کے حوالے سے تھوڑا سا ورڈ ہے, اور شادی کے بارے میں پوچھا ہے کہ میری شادی جو ہے وہ کب ہو جائے گی, کچھ رکاوٹ ہے, اس کے لیے کچھ ریمیڈی بتا دیجیے. آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھیے, بالکل پین کاپی جو ہے وہ ریڈی کر لیجیے. شاہ جی کیلکولیشن کر رہے ہیں, تھوڑی دیر میں آپ کو وظائف بتائیں گے. جی شاہ جی ہو گئے؟ ہاں بالکل تیار ہے. ویسے یہ کہوں گا کہ ہر کالر ہمارے لیے قابل احترام ہوتا ہے, لیکن جب کچھ سید ہمیں سید زیادہ فون کرے تو ہمارے لیے خوشی کا باعث ہوتا ہے. تو بہت شکریہ آپ کی کال کا. تو میں اب آپ کو تصویر بتا دیتا ہوں, وہ آپ کیجئے گا. انشاءاللہ آپ کے زندگی میں ایک نہیں بہت ساری خوشیاں اور آسانیاں اور ہرڈلز دور ہوں گی. تو تصویر ہے یا مالک الملک, یا مالک الملک, یعنی درود پاک پڑھیے گا, پھر 100 مرتبہ یا مالک الملک, پھر دروشی پڑھے اور آمین کہیے گا. انشاءاللہ تعالی انشاء بہتر ہوگی. اور جناب ثنا ہے اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ثنا, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ میں نے لندن سے. میں اپنی بہن کے بارے میں پتا کرنا تھا. ٹھیک ہے, بہن کا نام بتائیے. بہن کا نام امارا وقاص. امارا وقاص؟ ہاں جی, ان کے بچے کے بارے میں معلوم کرنا ہے. اچھا, پھر بچے کا نام بتائیے. بچے ابھی ہوا سال ہو گئے شادی کو, اولاد کے لیے. آپ اولاد کے لیے, ٹھیک ہے. ان کے ہسبینڈ کا نام بھی بتا دیجیے امارا کے. وقاص خان. وقاص خان. اور ایج کیا ہے امارا کی؟ 27. امارا کے ہسبینڈ کا ڈیٹا چاہیے شاہ جی؟ نہیں. اچھا, امارا کہاں رہتی ہیں, ذرا مجھے یہ بتا دیجیے. پاکستان میں. پاکستان میں کس شہر میں رہتی ہیں؟ لاہور میں. لاہور میں؟ ہاں جی. چلیں, بہت شکریہ کال کرنے کا, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. اور جناب امارا کے بارے میں اولاد کے حوالے سے پوچھا گیا ہے, کیلکولیشن کر رہے ہیں شاہ جی. ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو وظیفہ بھی پرووائڈ کر دیں گے. آپ ریڈی ہو جائیے, پین کاپی جو ہے وہ بالکل ریڈی کر لیجیے, آپ کو وظائف بتائے جائیں گے. ہاں جی. خدا نہ خواستہ غلط پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ دوبارہ کال کریں. شاہ جی کیلکولیشن کمپلیٹ ہو گئی؟ ریڈی ہے. تو آپ نے اپنی بہن امارا کو یہ کمیونیکیٹ کریں تصویر جو میں بتا رہا ہوں, یا مصور یا اللہ, دروشی پڑھیں اور 100 مرتبہ یا مصور یا اللہ, اور پھر دروشی پڑھیں اور آمین کریں, کہیں انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی اب انہیں خوشخبری ملے گی اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ تعالی. لیکن ان سے کہیے گا یقین کامل کے ساتھ اس تصویر کو پڑھیں, انشاءاللہ ان کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. جی جناب, بالکل یقین کا جو ہے ساتھ شامل ہونا بہت ضروری ہے. ویسے تو ہم قرآن پاک بھی پڑھتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, سب کچھ پڑھتے ہیں, لیکن جہاں پر یقین کی بات آتی ہے تو یقین جو ہے وہ شامل کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. شاہ جی مجھے آپ ایک بات بتائیے, اگر کوئی شخص وظائف پڑھتا ہے, ریمیڈی پڑھتا ہے, لیکن اس کا یقین جو ہے وہ پراپر نہیں ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے, اللہ تعالیٰ کی ذات غفور و رحیم ہے, ہر وقت اپنے بندے پہ مہربان رہنے. میرا کال ہے ہمارے ساتھ. جی بالکل جناب, افتخار ہمارے ساتھ لائن پر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی افتخار صاحب, کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی میں آکسفورڈ سے بول رہا ہوں. آکسفورڈ سے بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, رائٹ. کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میرا بھائی جو ہے وہ لاپتہ ہے پاکستان میں. بھائی کا نام بتائیے. افرا سیاب. جی افرا سیاب. افرا سیاب. ٹھیک ہے, اور ان کے والد صاحب کا نام بھی بتا دیجئے. محمد خان. محمد خان. اور بھائی کی ایج کیا ہے؟ ایج تقریباً ہوگی 46. پاکستان کے کس شہر میں وہ رہتے تھے جہاں سے وہ مطلب غائب ہو گئے ہیں؟ راولپنڈی کے ساتھ ایک گاؤں ہے کاہوٹا. ہاں. اچھا ٹھیک ہے جی. شاہ جی کچھ اور انفارمیشن چاہیے؟ نہیں, بہت شکریہ. چلیں, بہت شکریہ افتخار صاحب کال کرنے کا, ہم آپ کو آن ایئر آنسر کرتے ہیں. تھینک یو فار کالنگ. اللہ حافظ. اور اپنے بھائی کے حوالے سے انہوں نے پوچھا ہے, بھائی لاپتہ ہیں, جلدی سے آنسر کر دیجیے. ہاں جی, آپ نے 2 تسبیحات کرنی ہیں پورے یقین کامل کے ساتھ. انشاءاللہ اس کا بہت اچھا رزلٹ آئے گا. پہلے بھی آپ میرا حال مجھ سے رابطہ کر چکے ہیں. تسبیحات سن لیں. ایک تسبیح یا خبیرو یا اللہ, خے بے یہ رے, یا خبیرو یا اللہ, اور دوسری ہے یا معیدو یا اللہ. دروشی پڑھنا ہے, اللہ تعالیٰ کے جو نام بتائیں وہ پڑھنے ہیں, یا خبیرو یا اللہ, دروشی پڑھنا ہے, آمین, اور دوسرا یا معیدو یا اللہ کی تسبیح کرنی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد آپ کو خوشخبری ملے گی.
جی جناب، اور بڑا خوبصورت سا روحانی جو ہماری گفتگو ہے اس کا سفر بھی جاری رہتا ہے ہمارے پروگرام میں، ساتھ ساتھ ہم لائیو کال بھی لیتے ہیں، لیکن پروگرام جو ہے بالکل اختتام پذیر ہوا جاتا ہے۔ بہت شکریہ شاہ جی وقت دینے کا، ہمارے ویورز کی رہنمائی کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزا خیر دے۔ اور جناب یہاں پہ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ ہمارا پروگرام استخارہ مرکز جو ہے آپ 2 گھنٹے کا اس کا دورانیہ تھا، اس میں ہم نے آپ کی لائیو کال لی ہے اور آپ کے تمام روحانی مسائل جیسے کہ اولاد کا نہ ہونا،